मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। फ़स्बिर सब्रन जमीलन इन्नहुम यरौनहु क़रीब बईदन व नराहु क़रीबा यौम तकूनुस्समाउ कल्मुहलि व तकूनुल जिबालु कल्इहन वला यसअलु हमीमुन हमीमा युबस्सरूनहुम यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमिइज़िन बिबनीहि व साहिबतिही व अख़ीही व फ़सीलतिही अल्लती तुअवीही व मन फ़िल अर्दि जमीअन सुम्मा युनजीहि कल्ला इन्नहा लज़ा नज़्ज़ाअतन लिश्शवा तदउ मन अदबर व तवल्ला व जमअ फ़अवआ। सूरह मारिज की इन आयात पर बयान चल रहा था। आज यहीं से इंशाअल्लाह इसको मैं शुरू करूँगा। जो लोग इधर बैठे हुए हैं अगर वो इधर आ जाए ना, सारा मजमा इधर को गया हुआ है, सारा यहाँ बंदा ही नहीं है। अब आप अंदाज़ा लगाओ, इतनी सुस्ती अगर किसी कौम में हो कि उसे पता है कि बंदा यहाँ बैठा हुआ है तो दोनों तरफ होना चाहिए ना, तो जो गेट उधर है तो वहाँ से आके उधर ही बैठ रहे हैं, तो यूं हो जाए थोड़ा सा। तो मुझे इस पे होता है कि जब इतनी कौम में सुस्ती हो तो वो कौम क्या तरक्की करेगी। यानी देखने में भी कितना अजीब सा नहीं लग रहा होता, मजमा बुरा लग रहा होता है कि इधर कोई जा रहे हैं सारे, फिर मुझे यूं करके बयान करना पड़ेगा। तो अपनी तबीयत में ना खुद ब खुद डिसिप्लिन को पैदा करना चाहिए, इससे सारे काम सीधे होते हैं। पता है आपको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सफ़ों को सीधा करने का हुक्म दिया, उसमें आपने क्या फरमाया? ला तख्तलिफू फ़तख्तलिफ़ क़ुलूबुकुम, सफ़ों को टेढ़ा मत करो, इससे तुम्हारे दिल टेढ़े हो जाएंगे। सवाल पैदा होता है, सफ़ के आड़े तिरछे होने से दिल के टेढ़े होने का क्या ताल्लुक़ है? सवाल पैदा होता है ना। तो इसका जवाब ये है कि जब इंसान आड़ा तिरछे काम आड़े तिरछे करता है ना, तो उसका उसके दिल पे असर पड़ता है, अंदर उसके असर पड़ता है लाजमी। तो हर सब कुछ फिर आड़ा तिरछा होता है। हमारे शेख हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहिमहुल्लाह ताला जब गाड़ी को पार्क करते थे ना, तो उसके पहिए सीधे करते थे। यानी गाड़ी घर में पार्क की है, घर में खड़ी की है गाड़ी, तो अक्सर रहता है ना स्टीयरिंग दाएं तरफ है तो पहिए थोड़े से मुड़े हुए हैं, तो भाई इधर को मुड़े हुए हों इधर को मुड़े हुए, उससे क्या होता है? कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना। अभी भी यहाँ बहुत सारे लोग बैठे हैं। बेटा बच्चों आप लोग शाबाश, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इस तरफ आ जाओ। भाई गाड़ी जब आपने पार्क की है तो स्टीयरिंग इधर को मुड़ा हुआ है और गाड़ी के पहिए इधर को मुड़े हुए हैं, तो गाड़ी ने अब चलना थोड़ी है, तो सुबह चलाएंगे ना। लेकिन वो उसको बिल्कुल सीध में लाते थे। वजह उसकी है कि जिनके मिजाज में नज़्म व ज़ब्त होता है ना, तमीज़ होती है, उनकी हर चीज़ फिर तमीज़ से होती है, खुद ब खुद ही तमीज़ आती है हर चीज़ में। कभी आप हमारे यहाँ तरावी पढ़ें ना, तो मैं जब तरावी पढ़ाता हूँ कुरान मेरे सामने बंद रखा होता है। अब क्या करते हैं लोग, कुरान ला के रख देते हैं। भाई मुफ्ती साहब को कभी देखना पड़ा तो वो तिपाई पे मेज़ पे थोड़ा सा टेढ़ा सा रख देते हैं। मैं हर रकत के बाद उसको सीधा करता हूँ, फिर कोई हाथ लगा के यूं घुमा देता है तो मैं फिर सीधा। वजह उसकी है कि मुझसे नमाज ही नहीं पढ़ाई जाती अगर वो टेढ़ा रखा हुआ हो। भाई मेज़ अगर ऐसी है तो बुक भी उस पर, चाहे कुरान हो या कोई भी किताब हो, वो भी कैसी होनी चाहिए? सीधी हो ना, टेढ़ी क्यों है? सीधी होनी चाहिए। तो मुझे ख्याल होता है कि ये सबको गुस्सा आ रहा होगा ये देख के। बाद में मैंने अंदाजा लगाया किसी को भी नहीं आ रहा होता गुस्सा ये देख के कि ये किताब टेढ़ी क्यों रखी हुई। तो इस्लाम के मिजाज में तमीज़ है, नज़म है। हम लोग इस्लाम को सिर्फ नमाज रोज़े की हद तक लेते हैं, लेते तो उसमें भी नहीं है। अफसोस की बात है, कितने नमाजी मिल जाएंगे आपको, लेकिन कम अज़ कम नमाज रोज़े को इस्लाम समझते ज़रूर हैं। डिसिप्लिन को, तमीज़ को, इसको इस्लाम हम समझते ही नहीं हैं। हालांकि पूरा एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का पूरा एक चैप्टर इसी पे है, मुआशरत, रहन सहन, तमीज़, अदब। तो सफ़ में देखो ना, इमाम बीच में खड़ा होता है, इधर भी और इधर भी। अब एक तरफ भी सफ़ निकलती चली जाए, इधर बंदे ही ना हो, तो इमाम कितना बुरा लगेगा, यार ये नमाज हो रही है, क्या हो रहा है ये। इसलिए हुक्म क्या है कि इमाम कहाँ हो? बीच में। तो दाएं तरफ सफ़ हो, अगर इधर जगह खाली है तो फिर पहले इधर की पुर करें। लेफ़्ट साइड पे अगर जगह खाली है तो राइट पे ना जाएं, आप उसको पहले पुर करें। राइट पे जगह खाली है तो लेफ़्ट पे ना जाएं, पहले पहली सफ़ मुकम्मल होगी फिर अगली शुरू होगी। तो ये सारी अहकाम कुरान और सुन्नत से साबित हैं।
تو یہ سب اس لیے کہ جب نماز ہو رہی ہے تو تمیز سے ہوگی پوری. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو صف کے کھڑے ہونے کے بعد نا آپ وہ تیر لے کے چل رہے تھے کہ بالکل سیدھا کرو, تو ایک صحابی کے کم پیٹ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تیر لگایا کہ تھوڑا سا پیچھے ہوں, تو ان کے تیر لگا, انہوں نے کہا میں قصاص لوں گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیٹ کھول دیا کہ ٹھیک ہے تم بھی تیر مار دو. تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے نا بوسہ لیا اور کہا کہ ظاہر ہے وہ تو ایک مزاح کر رہے تھے. تو اس سے کیسے پتہ چلتا ہے کہ بھائی نبی نے صف کے بھی سیدھا کرنے کا کتنا اہتمام کیا ہے. تو نماز بھی بھائی تمیز سے ہو. روزے کا بھی ایک ٹائم ہے یا نہیں ہے؟ غروب آفتاب سے آپ نے 1 سیکنڈ پہلے روزہ کھول دیا, روزہ ہو جائے گا. لا ہے, شریعت کا قانون ہے, اس کو فالو کرنا پڑے گا. آپ نے روزہ رکھا ناروے میں, 22 گھنٹے کا روزہ تھا, ابھی سورج غروب ہونے میں 3 سیکنڈ باقی تھے. آپ نے کہا جہاں اتنا لمبا میں نے روزہ رکھا ہے, ابھی 3 سیکنڈ سے اللہ کوئی جہنم میں تھوڑی ڈال دے گا مجھے, تو میں کھا لیتا ہوں کھجور. ساری دنیا کے سارے مفتی فتویٰ دیں گے بھائی تیرا روزہ صرف یہ نہیں کہ نہیں ہوا, ٹوٹا بھی ہے, اور 2 مہینے کے لگاتار کفارے کے روزے بھی رکھنے ہیں تم نے. 2 مہینہ اب کفارہ. آپ کہو گے اللہ اتنا بڑا ظالم ہے اور میں نے 21 گھنٹے مکمل کر لیے, 2-3 سیکنڈ کے فرق سے مجھے 2 مہینے کے روزے لازم ہو گئے. لوگ کیا کہیں گے؟ بھائی اللہ کا قانون جو ہے وہ چینج نہیں ہو سکتا آپ کے جذبات کی وجہ سے. قانون یہی ہے کہ غروب آفتاب کے بعد ہی روزہ کھولنا پڑے گا. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے تو وہ نہیں چینج ہو سکتا. تو اس لیے اپنی زندگیوں میں تمیز ومیز لانے کی کوشش کرنی چاہیے. اب آپ یہ دیکھو نبی نے سونے کا کیسا خاندانی طریقہ بتایا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باوضو ہو کے سوتے تھے, دائیں طرف کروٹ لے کے سوتے تھے, اور بعض روایات میں بھی آتا ہے کہ اپنا ہاتھ اپنے رخسار کے نیچے. بھی مجھے اس روایت کی پوری تحقیق نہیں ہے کہ صحیح ہے یا کمزور ہے, لیکن اتنی تو ہے کہ دائیں کروٹ پہ آپ نے لیٹنے کے انداز سے آپ کو پتہ چل جائے گا بندے میں تمیز کتنی ہے. لوگ آتے ہیں لونڈے لپاڑے نا گھروں میں آتے ہیں, کیسے ایک ٹانگ مشرق کی طرف, ایک شمال کی طرف, ایک جنوب کی طرف, گردن بالکل ٹیڑھی, زبان ادھر کو نکلی ہوئی ہوگی. ایسا ہی ہے نا, پڑا ہوا ہوگا یوں یوں کر کے. اسی سے پتہ چل جائے گا اس کی زندگی میں کتنا ڈسپلن ہے. مجھے یاد ہے ہمارے ایک ریلیٹیو تھے, ان کے گھر جانا ہوا تو 2 بھائی نا, جوان بھائی بستر پہ سو رہے ہیں, ایک اس بیڈ پہ ایک اس بیڈ پہ. تو ان کے گھر والوں نے مجھے بتایا کہ یہ دیکھیں, ایک میں کہ مزاج میں تمیز ہے, دوسرے میں تمیز نہیں ہے. تو ایک بڑی تمیز سے سو رہا تھا, ایسے تمیز سے نا اپنے کپڑوں کو سمیٹ کے, دوسرا ایسے آڑا ترچھا, نا پتہ ہی نہیں کون سے پرزے کدھر کو جا رہے ہیں, اس کے کچھ پتہ ہی نہیں. تو میں نے کہا اس کے اثرات ان کی زندگی میں بھی ہوں گے. انہوں نے کہا بالکل 100% ایسا ہی ہے. یہ جو تمیز سے ہمارا بیٹا سو رہا ہے نا, یہ ہر چیز میں ڈسپلن ہے, اس کے تمیز ہے, پیسوں کے لین دین میں بھی 1 نمبر ہے یہ, اور جھوٹ نہیں بولتا. اور یہ جو دوسرا ہے نا آڑا ترچھا سو رہا ہے, یہ نہ پیسوں کے لین دین میں ٹھیک ہے, کسی سے وعدہ کرے گا اس کو بھی توڑے گا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی ہر چیز پہ افیکٹ بولو کرتی ہے. تو اس لیے تھوڑا سا تمیز. خیر